वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब ने चकवाल में जलसा किया। जलसा तो बहुत अच्छा था, भरपूर था, और वहाँ पे उन्होंने वही हस्बे मुताबिक जिस तरह से जो बातें करते हैं वही उन्होंने बातें की, वही बातों का रिपीटिशन था। उसमें कोई ख़ास न्यू बात तो मुझे नज़र नहीं आई। हाँ, एक चीज़ न्यू थी उनके कल के जलसे में, वो ये चीज़ थी कि जिस तरह से हम लोग देख रहे थे कि पिछले दिनों एक मुलाकात की खबर बड़ी गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट को में कोई मुलाकात हुई है, और उसके बाद हमने देखा कि उसके सम्राट भी आना शुरू हो गए थे। जुडिशरी की तरफ से भी उनके साथ नरम रवैया बरता गया। शहबाज गिल को फिर रिहाई भी मिल गई, और उन्होंने जब पिछले दिनों कौम से खिताब किया तो उसमें भी उन्होंने मीर जाफ़र में सारथी का जिक्र नहीं किया। तो हम उसी चीज़ को एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद वो चीज़ उसकी कंटिन्यूटी रहती। लेकिन कल के जलसे में हमने देखा कि वो बहुत बुरे तरीके से गरजे बरसे दोबारा से इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दोबारा से ISPR का नाम वगैरह ले रहे हैं। तो चले, मैंने उनके पूरी स्पीच में से कुछ पॉइंट्स निकाले हैं जिन पे मेरा दिल चाहा कि मैं आपसे बात करूं, और उन पॉइंट्स को हम PTI के हवाले से, इमरान खान के हवाले से डिस्कस करें। एक तो उन्होंने हस्बे मामूल जो अपनी तकरीर स्टार्ट की, उन्होंने बिलावल भुट्टो को, जैसे उनका एक तुरा इम्तियाज़ है कि वो हमेशा हर एक को गलत नामों से पुकारते हैं, बुरे नामों से बुलाते हैं, बुरे अलकाबात से बुलाते हैं। इसी तरीके से उन्होंने बिलावल भुट्टो को एक नए नाम से बुलाया, और वो था देसी वलैती। तो देसी विलायती उन्होंने कहा, तो मैं एकदम से जब उन्होंने कहा ना देसी विलायती, तो मेरे जहन में आ गए थे वो सलमान और कासिम, इनके अपने फर्जंद, क्योंकि बच्चे वो देसी हैं, रहते वो विलायत में हैं। मैं समझी शायद वो उनको फरमा रहे हैं कि वो देसी विलायती, लेकिन फिर मुझे पता चला वो उनको नहीं कह रहे थे, सलमान कासिम को नहीं कह रहे थे, वो बिलावल भुट्टो को कह रहे थे। हालांकि देखे जाए कि तो वो देसी विलायती हैं नहीं। वो देखें, उन्होंने सिर्फ जाके तो वलायत में तालीम हासिल की है, जिस तरह से इमरान खान साहब ने तालीम हासिल की। उसके बाद वो अपने मुल्क वापस आ गए और अभी तक अपने मुल्क में ही हैं। तो इमरान खान साहब अक्सर देश वलायत होते रहते हैं। तो बहरहाल पता नहीं किस सेंस में इमरान खान साहब ने उनको तो देसी वलायती कह दिया, और फिर उन्होंने वही हमजा को भी हमजा ककड़ी के नाम से पुकारा। और नाज़रीन, आपको याद होगा ना कि मैंने अपने पिछले व्लॉग में कहा था कि ये बड़ा जिक्र करते हैं, इस्लामी टचेस देते हैं। तो फिर मुझे एकदम से याद आया, जब ये बुरे नामों से पुकारते हैं, किसी को हमजा कुकड़ी, किसी को शहबाज शरीफ, चैली ब्लासम, और वो देसी वलैती, तो वो सूरह हुजरात की आयत है ना कि दूसरों का तमस्खर ना उड़ाओ, उनको गलत नामों से, बुरे नामों से ना पुकारो। उस आयत का मफहूम कुछ ऐसे है। तो ये कहाँ तो इस्लामी टच देते हैं और कहाँ अपने जलसे में शुरू हो जाते हैं। चलें, बहरहाल आगे चलते हैं। उसके बाद उन्होंने वो फरमाते हैं कि भुट्टो के बारे में उन्होंने फरमाया कि जो भुट्टो थे वो बहुत ही अवामी लीडर थे और बड़े खुददार लीडर थे, और अगर वो उनका जुडिशल मर्डर किया गया, उन्होंने कहा कि उनका जुडिशल मर्डर किया गया, तो अब वो कहते हैं कि जुडिशल मर्डर है तो 3.5 साल इनकी हुकूमत रही, तो उन्होंने क्यों नहीं इसकी कार्रवाई की, उन्होंने क्यों नहीं इसके ऊपर तहकीकात की, क्यों नहीं तफ्तीश की कि आखिर इनके मर्डर में कौन कौन मुलविस था। और एक तरफ वो भुट्टो के बारे में ये बात करते हैं कि वो बड़े खुददार थे, उनके जुडिशल मर्डर हुआ, दूसरी तरफ उन्हीं के नवासे को वो देसी वलायती कह के पुकार रहे होते हैं। उनकी जब वालदा फौत होती हैं, बेनज़ीर भुट्टो शहीद फौत होती हैं, तो वो बिलावल भुट्टो से ताज़ियत भी नहीं करते हैं, और उनके नाना के बारे में उनके इतने अच्छे सेंटिमेंट्स हैं। चलें, होना चाहिए, बुरी बात तो नहीं है। अच्छा, फिर उसके बाद उन्होंने एक दफ़ा फरमाया कि मैं 22 साल जदोजहद करके अपने पाँव पर खड़ा हुआ हूँ। नवाज शरीफ की तरह जनरल जलानी के घर सरिया लगाकर नहीं बना, उसकी तरह जनरल जलानी के घर सरिया लगा के वज़ीर आज़म नहीं बना। अच्छा, जब इन्होंने ये बात की ना नाजरीन, तो मैं तो ना बहुत हंसी। अब हंसने की वजह क्या है कि 22 साल अपने पाँव पे मेहनत करके मैं खुद खड़े हुआ हूँ। तो 22 साल जो इन्होंने मेहनत की, अब इस 22 साल में अगर हम 2011 से 2022 तक का सफ़र देखें ना, और इस सफ़र के दौरान कौन कौन उनके साथ आया, किस किस ने उनको एम्पावर किया, वो कौन कौन थे, अगर इसके ऊपर एक हिस्ट्री लिखी जाए ना, तो मेरे ख्याल ये बहुत बड़ा तमाचा होगा इमरान खान साहब के मुंह के ऊपर, जो ये फरमाते हैं ना कि मैं अपनी मेहनत के पाँव पर खड़ा, अपनी मेहनत करके अपने पाँव पर खड़ा हुआ हूँ। तो मेरा ख्याल है कि जो जनरल हमीद गुल हफीज़ जो जनरल पाशा थे, और ये ज़हरुल इस्लाम हैं, और अभी नए जो हमारे जो ISI के हैं फैज़ साहब, अगर मेरे ख्याल ये सब तो साइड पे मुंह करके रो रहे होंगे कि तुमने हमारी मेहनत पे पानी फेर दिया, ये कह के कि तुम अपने पाँव पर खुद ही तुम अपनी मेहनत के बलबूते पर अपने पाँव पे खड़े हुए हो। वो बेचारे साइड पे लगे ना सारे के सारे रो रहे होंगे एक दूसरे को देख के कि यार इसने क्या कह दिया, देखो ज़रा। तो और ताना देते हैं वो नवाज शरीफ को जनरल जिलानी के घर सरिया लगा के बने। तो जनरल जिलानी के घर सरिया लगा के वो 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बन गए।
تو آپ کا بھی یہی طرح اسی طرح کا عمران خان صاحب کا بھی پلان ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل کیوں ہو گئی، مجھے ایک دفعہ تو اسٹیبلشمنٹ نے وزیر اعظم بنا دیا، اب دوبارہ سے اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ ملے اور میں بھی 3 دفعہ وزیر اعظم بنوں۔ اگر عمران خان صاحب کا پوائنٹ آف ویو دیکھیں، کہنے کا تو مقصد ان کا یہی ہے کہ جتنے وہ اپنے محنت سے، اپنے بلبوتے پہ، جس طرح سے وہ کہتے ہیں نا کہ میں نے اپنی سیاسی کارکردگی میں اپنے محنت سے، تو یہ تھی ان کی محنت جو کہ مشتمل ہے اسٹیبلشمنٹ کے کندھے۔ جنرل حمید کو لگا لیں، ظہیر الاسلام کو لگا لیں، جنرل پاشا کو لگا لیں آپ، اور وہ جو ہیں فیض صاحب، ان کو آپ لگا لیں، یہ ہیں وہ محنت، یہ وہ محنت کے 4 اراکین ہیں، محنت کے وہ یہ جو 4 وہ یہ سائٹس ہیں جن کے بلبوتے پہ آپ کھڑے ہوئے ہیں، ورنہ آپ میں اتنی قابلیت نہیں تھی، ورنہ آپ ایک عرصے سے نا عمران خان صاحب 1-2 سیٹیں لے کے پھر رہے تھے، وہ تو ان لوگوں کی چھتر چھایا آپ کے اوپر آئی تو آپ وزیر اعظم کی سیٹ تک پہنچے، اور ابھی بھی جو آپ رو رہے ہیں نا، بلبلا رہے ہیں، وہ اسی لیے بلبلا رہے ہیں کہ آپ نے میرے اوپر سے اپنا سایہ کیوں ہٹا لیا، میرے اوپر دوبارہ سے اپنا سایہ کریں، میں دوبارہ وزیر اعظم بن سکوں۔ آپ کا رونا اسی لیے، اگر جو سیاستدان ہوتا ہے نا، وہ صحیح سیاستدان ہوتا ہے، وہ جمہوریت کو پسند کرتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سائٹ پر ہو جائے، ساری ملٹری سائٹ پہ ہو جائے، اور میں اپنے بلبوتے پہ وزیر اعظم بنوں گا۔ لیکن آپ کا رونا چیخنا چلانے کی وجہ یہی ہے کہ آپ کے اوپر سے سایہ ہٹ گیا۔ یہ کہتے ہیں کہ آصف زرداری اور نواز شریف کیا یہ میرٹ پہ عمران خان کو سلیکٹ کر اس کو آرمی چیف کو سلیکٹ کریں گے، اور جس قوم میں میرٹ نہیں ہوتا وہ قوم آگے نہیں نکلتی، جس قوم میں میرٹ نہیں ہوتا وہ قوم آگے نہیں نکلتی، جس قوم میں میرٹ ہوتا ہے وہ آگے نکل جاتی ہے۔ اور آصف زرداری کیا یہ میرٹ پہ آرمی چیف کو سلیکٹ کریں گے؟ تو ان کی یادداشت کے لیے جو نواز شریف ہیں، یہ 6 دفعہ آرمی چیف سلیکٹ کر چکے ہیں، جن کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کیا یہ سلیکٹ کریں گے، تو انہوں نے 6 دفعہ سلیکٹ کیے ہیں، اور یہ جو باجوہ صاحب ہیں نا، ان کو بھی انہوں نے سلیکٹ کیا تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ میرٹ کی بات کرتے ہیں، میرٹ کی بات آپ کو سوٹ نہیں کرتے عمران خان صاحب، کیونکہ آپ کا میرٹ کیا ہے؟ آپ کا میرٹ یہ عثمان بزدار تھا، جس کو آپ نے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا تھا، یہ آپ کا میرٹ تھا کہ آپ کے پارٹی کے اپنے لوگ بھی، اسٹیبلشمنٹ بھی کہہ کے آپ سے تھک گئے کہ آپ وزیر اعلیٰ کو ڈھنکا لگائیں، کوئی وہ وزیر اعلیٰ لگائیں جو پتہ چلے کہ یہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ، یہ ہے آپ کا۔ آپ نے فواد چودھری کو سائنس اور ٹیکنالوجی کا وزیر بنا دیا تھا، ان سے اگر فواد چودھری سے سنیں نا کہ نیوٹن کا تیسرا قانون سنائیں تو وہ ادھر ادھر کے آئیں شائیں ہٹنا شروع کر دیں گے۔ ان سے کسی 2 سائنسدان کا نام آپ پوچھ لیں، اگر ان کو آتا تو ان کو آپ نے سائنس اور ٹیکنالوجی کا وزیر بنا دیا تھا، یہ ہے آپ کا میرٹ۔ آپ بات کرتے ہیں میرٹ کی، علی امین گنڈا پور، یہ ہے آپ کا میرٹ، جو وہاں پہ KPK میں پروفیسرز کو دھمکیاں لگاتا پھر رہا، اور وہ بدماشی کرتا پھر رہا، کوئی اس کے اوپر ہاتھ نہیں ڈال سکتا، اور وہ بیچارے سارے شور مچا کے خاموش ہو گئے کیونکہ KPK میں آپ کی ہے حکومت۔ اور KPK کے وزیر اعلیٰ نے آپ سے کہا تھا، محمود خان صاحب نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کے جو وزیر ہیں نا، چلے میں نام ہی لے دیتی ہوں، علی امین گنڈا پور، یہ جو شراب کی بوتلیں لے جاتے ہوئے ایک دفعہ پائے گئے تھے، یہ انہوں نے کرپشن کا بازار گرم کیا ہوا ہے، اور انہوں نے کوئی چیز نہیں چھوڑی جس پہ کرپشن نہ کی ہو۔ تو اس پہ عمران خان صاحب آپ ہی کا جواب تھا نا کہ بے شک یہ کرپشن تو کرتا ہے لیکن یہ میرا ساتھ دیتا ہے، یہ میرے ہر موقع پہ میرے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے آپ کا میرٹ، آپ کا میرٹ گیا چولہے میں، ٹھیک ہے؟ یہ ہے آپ کا میرٹ کہ آپ کہتے ہیں کہ جو انسان میرے ساتھ کھڑا ہے، میرا ساتھ دے رہا ہے، وہ چاہے چور ہو، چکاری کرے، وہ قتل و غارت کرے، وہ لوٹ مار کرے، لیکن میرے ساتھ کھڑا ہے، بس اتنا ہی میرٹ کافی ہے۔ عثمان بزدار، یہ ہے آپ کا میرٹ۔ آپ بات کرتے ہیں میرٹ کی، آپ اگر اتنے قابل ہوتے نا، اگر آپ کی اتنی خوش قسمتی ہوتی نا، تو آپ آج بیٹھے ہوتے آرمی چیف کو لگاتے، لیکن آپ نے ساری کوشش کر لی، نواز شریف کو باہر نکال دیا، نااہل قرار دیا کہ اب پھر بھی دیکھیں اللہ کا کرنا دیکھیں، اسی کا بھائی شہباز شریف اب وہ اگلا آرمی چیف اپوائنٹ کرے گا، اور آپ باہر بیٹھ کے ہاتھ پاؤں مل رہے ہیں، جو گڑھا آپ نے دوسرے کے لیے کھودا تھا نا، اب آپ اس میں خود گر رہے ہیں۔ تو یہ ہے آپ کا میرٹ، جس میرٹ کی آپ بات کرتے ہیں۔ پھر آگے وہ فرماتے ہیں کہ اگر نون لیگ میں میرٹ ہوتا تو حمزہ ککڑی CM نہ بنتا، حمزہ ککڑی، مریم نواز شہزادی نہ بنتی، اور چودھری نثار میرٹ نہ ہونے کی وجہ سے الگ ہوا۔ آگے وہ یہ فرماتے ہیں کہ چودھری نثار جو ہے وہ میرٹ نہ ہونے کی وجہ سے الگ ہوا، اور اگر میرٹ ہوتا تو یہ مریم، ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ تو آپ کی اپنی پارٹی کے کیا حالات ہیں؟ یاد ہے نا آپ کو وہ جسٹس وجیہ الدین، کہ جب آپ کے پارٹی کے اندر الیکشن ہو رہے تھے، انہوں نے رپورٹ مرتب کی اور انہوں نے کہا کہ آپ کے جو پارٹی کے انٹرا الیکشن ہوتے ہیں، اس کے اندر پیسہ چلتا ہے، رشوت چلتی ہے، اور پھر یہ الیکشن ہوتا ہے۔ تو آپ نے کیا کیا تھا؟ آپ نے کون سا میرٹ استعمال کیا تھا؟ آپ نے جسٹس وجیہ الدین کو پارٹی سے باہر کر دیا۔ یہ ہے آپ کا میرٹ۔ اور آپ کے پارٹی کے اندر اگر میرٹ ہوتا نا، تو آپ ہی کو بار بار چیئرمین منتخب نہ کیا جاتا، آپ ہی ہمیشہ کے لیے تاحیات چیئرمین منتخب نہ ہوتے، ٹھیک ہے؟ یہ اس میرٹ کی آپ بات کرتے ہیں۔ دوسروں کو آپ دیکھتے ہیں کہ بلاول بھٹو میرٹ پہ نہیں آیا، اور یہ مریم نواز اور حمزہ
शहबाज मेरिट पे नहीं आए, तो क्या आप मेरिट पर आए थे? आप मेरिट पे नहीं आए थे, आप इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे सवार होकर आए थे। आप भूल जाते हैं इस बात को, ज़रा अपने जहन में एक चीज़ रखा करें, आप किसी भूल में ना रहें। उसके बाद ये फरमाते हैं कि अच्छा हाँ, बात मेरिट की बात हुई तो अच्छा मेरिट से ही मुझे जहन में आया कि जब इनकी पंजाब में हुकूमत थी तो कितने आईजी पंजाब चेंज हुए थे, ठीक है? आपकी काबीना कितनी दफ़ा बार बार बदली थी, आपके चीफ सेक्रेटरीज आपने कितनी दफ़ा बार बार चेंज किए थे, और वो FBI का जो चेयरमैन थे वो आप 5-6 दफ़ा चेंज कर पाए। आपको तो खुद समझ नहीं आती कि मेरिट क्या होता है। आपके नज़दीक मेरिट ये होता है कि जो आपके साथ खड़ा है वो सही है, वो मेरिट है, और जो आपके मुखालफत करता है वो मेरिट पर नहीं है। वो जनरल आसिम मुनीर, जिनका आजकल आर्मी चीफ के तैनाती में आजकल नाम गूंज रहा है, और ज़राए तो यही कह रहे हैं कि वही नए आर्मी चीफ अपॉइंट होंगे, तो उनके बारे में याद है ना आपको, साबिक ISI चीफ थे ये, और जब इन्होंने आपको खबर दी कि आप अपने घर का हिसाब किताब लगाएं, वहाँ पे सारी करप्शन की जो है खुरा वहाँ पे जा रहा है, तो आपने क्या मेरिट किया था? आपने क्या फ़ौरन ही उनको बात पे खुश हो गए थे और अपने घर को आपने ठीक कर लिया था? आपने ये नहीं किया था। आपने ये किया था कि आपने अगले ही दिन उनका ट्रांसफ़र करवा दिया था। तो ये है आपका मेरिट। जिस मेरिट की आप बात करें ना, जो मेरिट आपने जहन में सोचा, और अगर अभी भी आपने आर्मी चीफ, जो अगर आपसे पूछा जाए, सबको पता है, सारी दुनिया को पता है, बच्चा बच्चा जानता है कि आप ये जो चीखें मारें, जो हाथ पाँव मारे, किस वजह से मारे कि मैं आर्मी चीफ को अपॉइंट करूं, और आर्मी चीफ भी आपने अपने जहन में बना के रखा हुआ किसको करना है, और उसके करने की वजह भी आपको पता है कि क्या वजह है। वही वजह है जो अली अमीन गंडापुर करप्शन के ज़रिए आपको सपोर्ट दिए हुए हैं, और उन्होंने आपको वैसे सपोर्ट दी हुई थी। ये जो आप 126 दिन का धरना करके बैठे हुए थे, आपने पूरा कैपिटल का जो इस्लामाबाद था उसको आपने मुहासरा करके रखा हुआ था 126 दिन, तो किसके बलबूते पे आपने किया था? आपके पीछे कौन सी वो ताकत थी? जी वो वही ताकत थी जिनसे आप फैज़याब होते रहे, और उनको आप चाह रहे हैं कि मैं इनसे आगे भी फैज़याब होता रहूँ। तो क्या ये मेरिट है आपका? ये है आपका मेरिट? तो आप मेरिट की बात करते हुए ना सूट नहीं करता, आप अच्छे नहीं लगते कि आप ही मेरिट की बात करें। उसके बाद जनाब वो आखिर में फरमाते हैं कि मुल्क में सैलाब आया हुआ है और शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो मुल्क से बाहर हैं। ज़रा सोचें इनकी बात, ज़रा सोचें, सुने ज़रा। कह रहे हैं मुल्क में सैलाब आया हुआ है, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो मुल्क से बाहर हैं। वो तो जनाब 26 किलोमीटर का वज़ीर आज़म है, तो अगर वो बाहर भी होता है तो बकौल आपके कि उनका तो कोई कारहाय नुमाया है ही नहीं। और मेरा ख्याल है आप वो भूल गए कि जब वो मुल्क से बाहर गए थे उससे पहले वो 1 सेकंड उस आदमी ने, वो जो कैंसर का मरीज़ है जिसको बैकबोन पेन है, वो इंसान 1 सेकंड भी नहीं बैठा उसके साथ। बिलावल भुट्टो भी, ये लोग दर बदर जाते रहे, दर दर पर जाते रहे, सैलाब ज़दगान की मदद करते रहे, उनको पूछते रहे, और उससे फारिग होकर वो बाहर भी किसी मुल्क के काम से ही बाहर गए हुए हैं। वो अपने बच्चों के साथ, उनके कोई सलमान कासिम बाहर बच्चे नहीं बैठे हुए कि जिनके साथ वो छुट्टियाँ गुजार रहे हों, इंजॉय करने के लिए गए हों। और आप क्या कर रहे हैं? उनको तो चले छोड़े ना, चले समझ लेते हैं कि उन्होंने बहुत बुरा किया, वो तो बहुत ख़राब कर रहे हैं, वो बहुत ही बुरा करें। आप क्या कर रहे हैं? आप ये कर रहे हैं कि सैलाब ज़दगान घिरे पड़े हैं पानी में, उनके पास खाने के लिए रोटी नहीं है, और आप जनाब करोड़ 2 करोड़ अपने जलसे में लगा के जलसे जुलूस कर रहे हैं, वहाँ पे आप लान तान कर रहे हैं। आप ये कर रहे हैं। आप वो 13 ट्रक लेके गए थे, उसमें से 2 ट्रकों वाला सामान निकला, और वो सामान भी आप लेके चले गए थे, और पीछे पीछे सैलाब ज़दगान आपके पीछे भाग रहे हैं, दुहाइयाँ लगा रहे हैं कि जो 2 ट्रकों का सामान लेकर आए वही हमें दे दो। आप ये कर रहे हैं। तो जब आप याद रखें इमरान खान साहब, आप एक उंगली दूसरे पे उठाते हैं ना, तो 4 उंगलियां आपकी तरफ उठ रही होती हैं, लेकिन आप में देखने की तो सकत ही नहीं है ना। आप में देखने की सकत नहीं है, आप में सिर्फ एक चीज़ की सकत है, बोलना, इल्ज़ाम लगाना, और दूसरे को हर वक्त तनकीद का निशाना बनाना। ये चीज़ आप में और आपके फॉलोअर्स में, आपके कौम यूथ में बदरजा अतम पाई जाती है, बहुत ज़्यादा पाई जाती है। अच्छा, कहते हैं कि जब वो अमेरिकी सदर की, कि वो अमेरिकी सदर से मिलते हुए शहबाज शरीफ की टांगें काँप रही थी, तो आपसे ये पूछना था कि आपकी नज़रें उनकी टांगों के ऊपर क्यों थी? आपने ये क्यों नहीं देखा कि वो कितने अच्छे तरीके से उनके साथ मिल रहे हैं, लैक स्लैक हो रही है, और कितनी अच्छी तरीके से उनकी कम्युनिकेशन हो रही है? आपने ये नहीं देखा। और इमरान खान साहब, ये आप ही थे ना कि जब आप कहते थे और इंतज़ार कर रहे थे, आप भी और आपकी सारी जो काबीना थी, कि एक फ़ोन कर दे अमेरिकी सदर आपको, जो बाइडन आपको एक फ़ोन कर दे, लेकिन उसने आपको फ़ोन नहीं किया, और आपने फिर थक हार के चारों नचारा, आपने एक इंटरव्यू में भी जिक्र किया कि उसने फ़ोन तक तो किया नहीं। तो आप तो उसके एक फ़ोन की मार हैं। वो आपको फ़ोन कर देता, आपके तो यहाँ पे कौम यूथ सारी खुशी से नाचना शुरू कर देती, और आज अगर वो शहबाज शरीफ से मिल रहे हैं तो आप इसको तंज का निशाना बना रहे हैं, ताने का निशाना बना रहे हैं, आप उसको टॉन्ट कर रहे हैं कि जनाब उसकी टांगें काँप रही थी। मतलब आप उसको इतना वॉच कर रहे हैं, आप इतना उसको डीपली वॉच करें, आप चाहें ना चाहें, आप माने ना माने, आप शहबाज शरीफ से मुतासिर ज़रूर हैं।
ٹھیک ہے نا، جس کو آپ کہتے تھے 26 کلومیٹر کا وزیر اعظم ہے، لیکن آپ کی اس 26 کلومیٹر کے وزیر اعظم کی ایک ایک ایکٹیویٹی پہ نظر ہے کہ وہ کس طرح سے مل رہا ہے، وہ کیسے مل رہا ہے، وہ کہاں جا رہا ہے، وہ کیسے جا رہا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف صاحب کا، عمران خان صاحب نے جلسے میں ایک کلپ بھی چلایا جس میں وہ جمی فیلن کی وہ ویڈیو چلائی جس میں وہ جو ایئر پیس کے اوپر اس نے ایک ان کا مذاق اڑایا تھا، تو وہ ویڈیو چلائی. تو چلیں وہ تو ایک بات ہو گئی، کامک نوٹ پہ بات ہو گئی. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ عمران خان صاحب کو اپنا وہ ویڈیو بھی چلانا چاہیے تھا جو ٹریور نووا نے ان کا کیا تھا، جس میں وہ عمران اور ٹرمپ کا انہوں نے موازنہ کیا تھا نا دونوں کا. عمران خان صاحب وہ ویڈیو بھی چلاتے نا، وہ بھی بتاتے کہ میرے اوپر بھی مذاق کیا گیا، لیکن اپنے اوپر کیوں چلائیں گے؟ اپنے اوپر اگر وہ چلائیں گے تو پھر تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ عمران خان اور ٹرمپ کے اوپر بھی یہ چیز بن چکی ہے. فرمایا کہ نامعلوم لوگوں کی طرف سے دھمکیاں مل رہی ہیں. تو یہ جو نامعلوم لوگ ہیں، عمران خان صاحب یہ وہی نامعلوم لوگ ہیں نا کہ جب 2018 میں اپوزیشن کہتی تھی کہ ہمیں نامعلوم مقام سے کالیں آ رہی ہیں، تو آپ تو کہتے تھے کوئی نامعلوم ایسی کوئی ہے ہی نہیں، نامعلوم کوئی کال ہے ہی نہیں. اب یہ وہی آپ کو دھمکیاں آ رہی ہیں، تو آپ نام کیوں نہیں لیتے؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے، آپ کو نام لینا چاہیے نا، جیسے آپ میر جعفر میر صادق لیتے رہے ہیں، آپ سب کچھ کہتے رہے، اور آپ کو جب فون کی کال پہ آ رہی ہیں تو آپ نام یہاں پہ نہیں لے رہے، اور آپ اپنے فالوورس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ ان کو دھمکیاں دیں، آپ بھی ان کو دھمکیاں دیں، یعنی کہ وہ لڑ جائیں. لیکن آپ میں اتنی ہمت سکت نہیں ہے کہ آپ نام لے کے بتا سکیں کہاں سے کالیں، کہاں سے آپ کو کالز آ رہی ہے، کون آپ کو فون کال کر رہا ہے، کون آپ کو دھمکیاں دے رہا ہے. آپ میں اتنی سکت نہیں ہے. اور پھر ایک دفعہ انہوں نے فرمایا کہ نواز شریف اور زرداری کے پیسے ملک سے باہر پڑے ہوئے ہیں، انہوں نے ملک سے فراڈ کیا ہے، لوٹ کے لے کے گئے ہیں، ایسے لوگ پاکستان کا آرمی چیف سلیکٹ کریں گے، اور نواز شریف جھوٹ بول کر ملک سے باہر گیا ہے. اچھا، اب یہ میں جاننا چاہوں گی کہ جب نواز شریف ملک سے باہر گئے تھے تو اس وقت حکومت کیا زرداری صاحب کی تھی؟ کس کی حکومت تھی اس وقت؟ عمران خان صاحب اس وقت میرا خیال ہے آپ ہی حکومت میں تھے، اور آپ ہی کے سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، جوڈیشری آپ کے ساتھ تھی، اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ تھی، حکومت آپ کی تھی، اور آپ نے خود ان کو باہر بھیجا تھا. اگر جھوٹ بول کر وہ گئے تھے پھر کیس تو آپ پر ہونا چاہیے نا، پھر آپ انوالو ہیں، مطلب یہ کہ آپ انوالو ہیں کہ جنہوں نے اس کا جھوٹ مانا، اور جس کو آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں اس کا جھوٹ مانا اور اس کو آپ نے بھیج دیا. تو یہ بات آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ یہ آپ کے گلے پر ہی یہ مدعا پڑتا ہے. اگر کوئی سنے نا کہ یہ آپ کے اوپر ہی پڑتا ہے کہ آپ اتنے معصوم تھے، اتنے سیدھے تھے، اور نواز شریف صاحب نے پوری ساری ایجنسیوں کو، آپ کی حکومت کو، سب کو الو بنا کے اور میں وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہ رہی کہ الو بنا کے وہ آپ کو باہر چلے گئے، جب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جھوٹ بول کے باہر گئے. اور دوسری بات یہ کہ پھر وہی آپ کا راہ کہ آصف زرداری نے پیسہ لوٹا، نواز شریف نے پیسہ لوٹا، ملک سے باہر گئے ہیں لے کر. 3.5 سال آپ کی حکومت میں آپ نے تو ایک پائی نہیں دریافت کی، آپ نے تو ایک پائی نہیں نکالی. ٹھیک ہے، اور شہزاد اکبر نے لاکھوں کروڑ روپیہ باہر ضائع کر دیا. شہزاد اکبر دن رات وہ پیجز لہراتے تھے، وہ کہاں گئے پیجز؟ وہ کہاں گئے کیسز؟ کیوں نہیں آپ نے 1 روپیہ بھی ان سے برآمد کروایا؟ اور جب وہ اتنے ہی لٹیرے تھے، اتنے ہی وہ لوٹ کر پیسہ نواز شریف صاحب باہر لے گئے، تو یہ چیف جسٹس جو تھے ثاقب نثار آپ کے ہم خیال جج، انہوں نے کیوں پھر لکھا پاناما کی فیصلے میں کہ کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ملا؟ ان سے کہنا تھا نا کہ لکھیں یہ بھی، کیونکہ ساری ایجنسیز آپ کے ساتھ تھی، ہر چیز جو آپ کو درکار تھی نا، ہیلپ جو آپ کو لوگ درکار تھے وہ سب آپ کے ساتھ تھے. آپ نے ان سے کہنا تھا کہ لکھیں اس فیصلے میں کہ کرپشن کی ہے اور کرپشن کے ہم پیسے نہیں ریکور کروا سکے. لیکن انہوں نے تو لکھا کہ کرپشن کا ثبوت نہیں ملا، اور اب آپ چیخ کے عوام کو بتا رہے ہیں کہ یہ لٹیرے ہیں، یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں. تو بس کر دیں عمران خان صاحب، بس کر دیں. یہ ساری باتیں وہ باتیں ہیں کہ اس کا جو کھرا ہے نا وہ آپ کے گھر تک ہی جاتا ہے. وہ چور لٹیرے تھے تو آپ نے کیوں پیسے بازیاب کروائے؟ وہ جھوٹ بول کر باہر گئے تو اس میں بھی آپ ہی کی غلطی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تھی ناظرین ان کی جو جلسے میں جو مخصوص باتیں تھیں، جو خاص باتیں تھیں، جو اس کا میں نے چاہا کہ میں آپ سے ذکر کروں. تو امید ہے آپ لوگوں کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو. اگر اس کو پسند آیا ہے تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.